السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلاء مولا بین الحرمین، اہل بیت علیہم السلام سے نسبت، اہل بیت علیہم السلام سے ربط، اہل بیت علیہم السلام سے توسل، اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ لگاؤ ظاہر کرنے کا مرکز ہے۔ آئیے کربلاء مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمة الزہراء سیدات نساء العالمین وعلى الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ لیتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولاي یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین المطیع للہ ولرسولہ ولأمیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیک یا قطیع الکفین،
अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती में आप सबकी खिदमत आलिया में खुशामदीद दर्ज करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 24 अक्टूबर 2022 ईस्वी है और 27 रबीउल अव्वल 1444 हिजरी है। 25 अक्टूबर 2022 ईस्वी है और 28 रबीउल अव्वल 2022 1444 हिजरी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 993 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आप जानते ही हैं कि आज मंगल का दिन है। मंगल का दिन 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम का दिन होता है। हज़रत इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन होता है। आज के दिन हम इन 3 आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में हैं। आज के दिन हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा खां, मनकबत खां, अताए अकबर, सैयद अली महदी नकवी साहब कराची पाकिस्तान से, और ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, सैयद ओलिया डेरा इस्माइल खान पाकिस्तान से, और नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब भीखपुर सेवान बिहार इंडिया से। खुदावंद मुताल का ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की नेमत पर जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र बहुत अजीम है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, सैयद ओलिया डेरा इस्माइल खां पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जनाब सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, आप मेरी आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम। जनाब सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, अब तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है? अस्सलामु अलैकुम। कॉल कट गई है। जैसे ही दोबारा मुंसलिक होते हैं हमसे, मुर्तबित होते हैं, हम आपकी खिदमत के अंदर पेश कर देंगे। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का जिक्र करने के लिए मोमिनीन दुनिया के मुख्तलिफ नुकात से हमारे साथ मरबूत होते हैं और उनका मकाम है, लिहाजा उनके लिए हम दुआ गो हैं कि खुदावंद मुताल हर जिक्र करने वाले की हिफाजत फरमाए। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर ज़िक्र करने वाले यकीनन दिल की अथाह गहराइयों से, खुलूस से और ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को आम करते हैं। अगर कहीं पर किसी मकाम के ऊपर हम किसी ज़ाकिर या मौला का नोहा पढ़ने वाले या सलाम खां या शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को देखते हैं तो हम उनका एहतराम करते हैं। हमारे साथ दोबारा जी आ गए हैं ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, सैयद ओलिया डेरा इस्माइल खान पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह खैर। या अली मदद। पीर मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद जी। करबला मौला बैनुल हरमैन में आपकी आवाज़ गूंज रही है। तवस्सुल की घड़ियां हैं। यकीनन मौला की बारगाह में ज़िक्र की आवाज़ पहुंचाकर दिल को करार पहुंचता है। चाहूँगा मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ सलामत कि दूसरी मर्तबा इस सादत से मुस्तफ़ीज़ फरमाया। सलामत रहें। मौला आपको सलामत रखे। आप भी सलामत रहें। करबला मोहल्ला में मेरी आवाज़ जा रही है तो मैं आपको करबला की खाक शिफा के मुतल्लिक चंद शर्तें सुनाना चाहता हूँ। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह। हर साहिब इरफान के घर खाक शिफा है। वाह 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 वाह। कहने को तो है खाक मगर खाक शिफा है। वाह वाह। जिंदा हूँ तो सजदों का हुनर खाके शिफा है। मर जाऊं तो फिर ज़ाद सफर खाके शिफा है। वाह वाह वाह।
واہ واہ یہ خلق ہوئی عالم افلاک سے پہلے، واہ یہ سارا جہاں خاک تھا اس خاک سے پہلے، واہ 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 ہر واہ خاک کی قسمت ہے کہ وہ زیر قدم ہے، واہ بس دہر میں واحد اسی مٹی کا بھرم ہے، واہ واہ یہ نسبت اولاد پیغمبر کا کرم ہے، جو جتنا بڑا سر ہے وہ اس خاک پہ خم ہے، واہ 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 معروف ہے اس خاک کی تسبیح کے دانے، سبحان اللہ سبحان اللہ دانوں میں چھپے ہیں کہیں بخشش کے خزانے، واہ واہ اس خاک کو یہ اعزاز بخشا ہے خدا نے، سبحان اللہ یزدان سے مل پائیں گے مٹی کے بہانے، واہ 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 دارین میں اس خاک سے جو پیار کرے گا، محشر میں خدا اس کا بھی دیدار کرے گا۔ واہ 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 کمال واہ واہ 10 محرم کا دن ماشاءاللہ میرے امام کا واپسی حملہ، سبحان اللہ میرے امام نے عمر ابن سعد کے خیمے میں نیزہ گاڑا اللہ اور زہرا کا لال رکابوں پہ قدم رکھ کے گھوڑے کی زین پہ کھڑا ہوا اور عمر ابن سعد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے میرے امام نے فرمایا حاکم ہوں کہ سب خلق خدا ہے میرے تابع، واہ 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 میں باب اجابت ہوں دعا ہے میرے تابع، واہ واہ آتش میری محکوم ہوا ہے میرے تابع، سبحان قبضہ ہے میرا خاک کے ہر گنج و نہاں پر، واہ جاری ہے میرا حکم رواں آب رواں پر، واہ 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 آتش کو جو دو حکم ابھی سب کو جلا دے، سبحان اللہ ہل ہل کے زمین خاک زمانے کی اڑا دے، واہ ہستی کے چراغوں کو ہوا دم میں بجھا دے، ہستی ہو نہ پستی نہ مکی ہو نہ مکاں ہو، آثار اذا زلزلت الارض آیا ہو، گرج کے میرے امام فرماتے ہیں گر چاہوں تو امکان کے نظاروں کو بدل دوں، واہ اجرام کے ان راہ گزاروں کو بدل دوں، بہتے ہوئے دریاؤں کی دھاروں کو بدل دوں، ماحول کی کشتی کے کناروں کو بدل دوں، واہ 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 ارشاد میں معمور ہوں مجبور نہیں ہوں، سبحان اللہ بے شک زہرا ہے صدف جس کا میں وہ در سمی ہوں۔ واہ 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 ربیع الاول کا مہینہ ہے تو میں چاہتا ہوں کہ حضور پاک کی ایک نعت پڑھ دوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ عنایت فرمائیے۔ او عرش پہ بھی ہو رہی ہے نعت خوانی آپ کی، عرش پہ بھی ہو رہی ہے نعت خوانی آپ کی، یہ جو ہے قرآن رب کا ہے کہانی آپ کی، واہ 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 کل ایمان آپ کو آقا بلائے مرحبا، کل ایمان آپ کو آقا بلائے مرحبا، آپ سے بے جسم بھی دل کو لگائے مرحبا، کبریا نے عرش پہ کی میزبانی آپ کی، واہ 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 کمال واہ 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 سبحان اللہ، آپ کی خاطر بنی ہے یہ جو کائنات ہے، آپ کی خاطر بنی ہے یہ جو کائنات ہے، آپ پر قرآن اترا آپ پہ صلوات ہے، کبریا ہم سے مخاطب ہے زبانی آپ کی، واہ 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 سبحان اللہ، واہ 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 اسی وزن کا اسی طرز کا جی مولا عباس کا قصیدہ، ماشاءاللہ کیونکہ مولا عباس کی نگری میں میری آواز جا رہی ہے تو میں مولا کی کائنات کی ہدیہ کلام پیش کرتا ہوں۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ او میری ساری حاجتوں کا
عباس ہے میری ساری حاجتوں کا واسطہ عباس ہے کبریا تک پہنچنے کا راستہ عباس ہے واہ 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 سبحان اللہ واہ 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 آئے تھے کرب و بلا میں سب بہادر اس لیے آئے تھے کرب و بلا میں سب بہادر اس لیے ابن سعد آیا تلے کر اتنا لشکر اس لیے اس کے دل میں خوف یہ تھا کربلا عباس ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ اس گلی سے نہیں گزرتا جس گلی میں علم ہو اس گلی سے نہیں گزرتا جس گلی میں علم ہو کیوں میں جاؤں مار دے گا کیسے آگے قدم ہو میری سانسیں روک لے گا وہ کھڑا عباس ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ مسائب کے طور پہ بزرگوں کی یاد آج سے تقریباً 100 سال پہلے لکھا ہوا مرثیہ میں پیش کرتا ہوں اللہ اکبر ہے دو جگتے سرداری حسین مسافر دی ہے دو جگتے سرداری حسین مسافر دی کتی امت نے دل آزاری حسین مسافر دی جو وزداد ساتھ سی اجڑا کیڑے ویلے اے شہر ذرا تو کھول دسا اے شہر ذرا تو کھول دسا کیویں ظلم تیا وچ کر وہ بلایا وقت کیا پیو دے دریا گئی صف بچڑا دی ماری حسین مسافر دی گئی صف بچڑا دی ماری حسین مسافر دی اماں جائی اور آ کل بی بیاں بلاؤ اماں جائی اور آ کل بی بیاں بلاؤ میں کو گالی چالو تے دعا فرماؤ چا سکینہ کو صداؤ میرے سینے تے سماؤ ہے موت دی طرف تیاری حسین مسافر دی آلیا دناوے گل مار کیا دے جدہ شام ونجائے گل یاد رکھائے جدہ شام ونجائے گل یاد رکھائے نہ سکینہ کو وسائے کو کول سمائے تے پیار کرائے تے نہ روان دیوائے رل گئی دختار بیچاری حسین مسافر دی اگر کہ وزد علاقے کے مسافر دے موت آونجے شریعت کیا دیئے قانون کیا دے کوئی مرے بے وطن دند لوگ کفن کوئی مرے بے وطن دند لوگ کفن کٹھ ہزار دجن وچ مارو بن نہ کفن نہ دفن ہاں نازک تن کیوں امت پوشاک اتاری حسین مسافر دی اللہ اکبر اللہ اکبر ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا خدا مطالعہ آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے
सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। ये ज़िक्र आपकी नस्लों में जारी व सारी रहे। जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी इसी खुलूस और मोहब्बत के साथ मौला की बारगाह में हदिया ज़िक्र पेश फरमाते रहेंगे। सदा आबाद रहे आपका घराना, सदा आबाद रहें आपकी नस्लें ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिस्सलाम से। ये थे हमारे साथ ज़ाकिर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद मोहम्मद हुसैन शाह साहब, सैयद ओलिया डेरा इस्माइल ख़ान पाकिस्तान से। खुदावंद मुताला पर रहमत बरकत नाजिल फरमाए, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। काफ़ी लिखने वाले ऐसे जो अपने आप को गुमनाम रख गए, उन्हें गुमनाम किया या उन्हें गुमनाम रहने का शौक़ था। बहरहाल ये वो मकाम है कि ख़ुद अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में इज़्ज़त दिला देता है। यानी ज़िक्र करना ख़्वाह वो शायरी की सूरत में हो, ख़्वाह वो किताब लिखने की सूरत में हो, तर्जुमा करने की सूरत में हो, या किसी तक पैगाम पहुँचाने की सूरत में हो, चाहे ना तो मरसिया और सोज़ सलाम खानी की सूरत में हो। मुख्तलिफ़ अंदाज़ के अंदर ज़िक्र करने वाले अपने आप को ज़िक्र से मुर्तबित करते हैं। और कुछ की निगाह के अंदर शोहरत मतमाए निगाह नहीं होती, मतमाए नज़र नहीं होती, और उसके अंदर कुछ लोग, कुछ पढ़ने वाले ऐसे भी हैं जो अपने आप को छुपाना समझते हैं कि उनके लिए बेहतर है। लेकिन एक है कि ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम करने के लिए छुपना नहीं चाहिए, खुलकर ज़िक्र करना चाहिए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मौला का ज़िक्र करने के लिए नोहावा मनकबत खां जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब, भीखपुर सेवान बिहार इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम जनाब। थोड़ा सा 1 मिनट का वो थोड़ा सा लाइन पे है, ठीक है, रुक जा, लाइन पे रहिए। जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब मेरी आवाज़ समात फरमा रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम। हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है आप तक जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब? अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। या अली मदद। हेलो, आप तक मेरी आवाज़ आ रही है? हेलो, जनाब मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ, आप तक मेरी आवाज़ आ रही है? शायद कोई कॉल में डिस्टर्बिंग है, इंशाल्लाह जैसी ठीक हो जाती है दोबारा लौटा दिया जाएगा। तो इसी तरीके से काफ़ी सारे मुख्तलिफ़ शोबों के लोगों ने ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए कलम भी चलाया, ज़बान भी इस्तेमाल की और अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए माल भी खर्च किया। इसमें मज़हब की कैद ना थी, इसमें ज़बान की कैद ना थी, शहर की कैद ना थी। इसी वजह से हम काफ़ी सारे ऐसे सियासतदानों के नाम सुनते हैं जो अहले बैत अलैहिस्सलाम से निस्बत को ज़ाहिर करते हैं और उनके नक्शे कदम पे चलने को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा करार देने की कोशिश करते हैं। गो के अहले बैत अलैहिस्सलाम से रब्त रखना बहुत बड़ी इज़्ज़त है। हमारे साथ जी लौटाएँ जनाब नोहावा मनकबत खां जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब, भीखपुर सेवान बिहार इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली मदद। जाली मदद, कैसे हैं आप लोग? करम मौला का एहसान है, आपकी दुआएं हैं, आपके लिए दुआ गो हैं। करबलाई मोहल्ला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यकीनन तवस्सुल की घड़ियां हैं, मौला से बात करने को हर किसी का जी चाहता है। आपकी आवाज़ इस वक्त मौला की बारगाह में पहुंच रही है। चाहूँगा मवद्दत का नजराना मौला की बारगाह में हदिया फरमाइए और मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर तर फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। समात फरमाए। बिस्मिल्लाह। एक मतला और चंद शेर बतौर खास समात रहा। इनायत। खुशी से मैंने खरीदा वो गम हुसैन का है। वाह वाह। खुशी से मैंने खरीदा वो गम हुसैन का है। खुशी से मैंने खरीदा वो गम हुसैन का है। मेरे वजूद छत पे
علم حسین کا ہے واہ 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 میرے وجود کے چھت پر واہ علم حسین کا ہے. اور یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں بسم اللہ. کہ جہاں پہ پیاسوں کو پانی پلایا جاتا ہے واہ واہ جہاں پہ پیاسوں کو پانی پلایا جاتا ہے وہاں کا گھر وہ محلہ میرے حسین کا ہے وہاں کا گھر وہ محلہ میرے حسین کا ہے. اور تاریخی ہے بسم اللہ. بہت ہی اچھا پسندیدہ شعر میرا بہت خاص سماعت فرمائیں بسم اللہ. کہ کسی بھی مرید کو پڑھتے قرآن دیکھا ہے کسی بھی مرید کو پڑھتے قرآن دیکھا ہے قرآن پڑھتا ہوا سر تو بس حسین کا ہے قرآن پڑھتا ہوا سر تو بس حسین کا ہے. اور یہ شعر سماعت فرمائیں کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے اور اس میں چاہ رہے کہ کچھ رسول خدا سے متعلق عنایت ہو میں کلام کچھ کہوں تو آپ لوگ اگر اجازت دے تو. بسم اللہ. بسم اللہ. عنایت فرمائیے. ایک مطلع بسم اللہ. 2-3 شعر بہت ہی جلدی نہیں بسم اللہ آزادی سے پڑھیے آپ کھل کر پڑھیے. زبان پہ محمد کا نام آ گیا واہ واہ جب زبان پہ محمد کا نام آ گیا اپنے ہاتھوں میں کو سر کا جام آ گیا اپنے ہاتھوں میں کو سر کا جام آ گیا اور خاتم عشق ہے مد میں جس کا ہوا خاتم عشق مد میں جس کا ہوا ارے اس کا جینا ہے ختم کام آ گیا اس کا جینا ہے ختم کام آ گیا اور منہ کے بلے گر پڑے بت کدے میں صنم منہ کے بلے گر پڑے بت کدے میں صنم سر جھکاؤ ادب کام کام آ گیا
سر جھکاؤ ادب کا مقام آ گیا۔ واہ اور سماعت فرمائے ایک مطلع بسم اللہ 2-3 شعر بہت خاص سماعت فرمائے۔ بسم اللہ گر چاہتے ہو غم کی دوا واہ ساتھ میں رہے، واہ گر چاہتے ہو غم کی دوا ساتھ میں رہے، واہ ارے خاک در حسین صدا واہ ساتھ میں رہے۔ بہت خاص سماعت فرمائیں بسم اللہ کہ خاک شفا کو زیر کفن واہ واہ اس لیے رکھو، واہ واہ خاک شفا کو زیر کفن اس لیے رکھو، واہ واہ ارے مرنے کے بعد کر وہ بلا ساتھ میں رہے۔ واہ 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 دعائے فاطمہ زہرا ہے، بہت خاص سماعت فرمائے بسم اللہ بسم اللہ کہ ہم پر اثر نہ ہوگی کبھی کوئی دعا۔ بہت خاص سماعت فرمائے حضرات، بسم اللہ ہم پر اثر نہ ہوگی کبھی کوئی دعا، ہم پر اثر نہ ہوگی کبھی کوئی دعا، ارے جب بنت مصطفیٰ کی دعا ساتھ میں واہ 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 بے شک واہ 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 بنت مصطفیٰ واہ کی واہ دعا ساتھ میں رہے۔ اور جناب ار کے حوالے سے بہت ہی پسندیدہ شعر آپ لوگ کے پیش خدمت ہے، بسم اللہ کہ رومال فاطمہ بھی ملا واہ اور خلد بھی، واہ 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 رومال فاطمہ بھی ملا اور خلد بھی، واہ رومال فاطمہ بھی ملا اور خلد بھی، ارے کچھ دیر حر حسین کے کیا ساتھ میں رہے، واہ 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 کچھ دیر حر حسین کے کیا ساتھ میں رہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدا آباد رہے۔ بس پروردگار جس طریقے سے میری آواز اس دیار کربلا میں گونج رہی ہے، ایک دن ایسا میرے لیے کر دیجئے مولا، آپ سے بارگاہ میں آپ کی دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد اس منقبت کے لیے میں کربلا میں آؤں، الہی اور جو بھی محفل اور مجلسیں جو بھی ہیں اس میں آ کر کے میں پڑھوں، یہ میری دلی خواہش ہے مولا، جلد از جلد پوری کیجئے اس کو۔ الہی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
सदा आबाद रहें। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाइए। आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला मौला का ज़िक्र करने के लिए दावत देने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा आप भी हम नवाई फरमाकर इस मुक़द्दस महफ़िल को आबाद रखेंगे। सदा आबाद रहे आपका घराना, सदा आबाद रहें आपकी नस्लें, ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से। ये थे हमारे साथ नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद दिलदार हुसैन साहब, भीखपुर, सेवान, बिहार, इंडिया से। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ज़ाकिरीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम काफ़ी मनातिक के अंदर, इलाक़ों के अंदर, शहरों के अंदर, मुल्कों के अंदर मुख्तलिफ़ इस्तिलाहात मुख्तलिफ़ मानों में इस्तेमाल होती हैं। मसलन पाकिस्तान के अंदर अगर ज़ाकिर कहें तो ज़ाकिर से मुराद अमूमन यही ली जाती है जो सुर के साथ ज़िक्र करते हैं, उन्हें ज़ाकिर कहा जाता है। अगर हिंदुस्तान में देखा जाए तो ज़ाकिर उसे कहा जाता है जो खिताबत करता है, ख़तीब हो, मौला का ज़िक्र करे, उसे ज़ाकिर कहा जाता है। जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर अल्लामा का लक़ब जो इस्तेमाल किया जाता है खुतबाए किराम के लिए अमूमन इस्तेमाल किया जाता है। और इसी तरीके से हम मुख्तलिफ़ अलक़ाब को मुख्तलिफ़ इलाक़ों में मुख्तलिफ़ मानों में इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करने वाले हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साये रहमत में है, क्योंकि वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ़ कर देते हैं। अगर इन फ़ज़ाइल को देखा जाए जो ज़ाकिर के साथ मुर्तबित हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें इनायत फरमाया है कि वो ज़िक्र करते हैं, तो यकीनन हम उनका एहतराम ज़िक्र के सबब से करते हैं। और ये उनका जो सबब बना है एहतराम पाने का, बहुत बड़ा सबब है। हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चाहने वालों का तो एहतराम करते ही हैं, ज़ाकिर का एहतराम इसलिए करते हैं उसकी निस्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से। बहरहाल करबलाए मौला है, बैनुल हरमैन है और सर्दियों की आमद है। जिस तरीके से मौसम की हिद्दत में कमी आ गई है और आहिस्ता आहिस्ता गर्मी कम हो गई है, काफ़ी हद तक यहाँ पर मोमिनीन की तादाद जो ज़ायरीन की 40 पे रह गई थी, वीज़ों की वजह से नहीं आ सके थे, अब आहिस्ता आहिस्ता हस्ब तौफ़ीक मौक़ियत के एतबार से ज़ायरीन आ रहे हैं। ज़ायरीन मौला की बारगाह में आकर अपनी हसरतें बयान कर रहे हैं, मुश्किलात बयान कर रहे हैं। बैनुल हरमैन में गो के ज़ायरीन की तादाद उस कसरत से नहीं है जितनी 40 में हुआ कर। ज़ाहिरी बात है 40 की तादाद कुछ और ही हुआ करती है। एक कैफियत होती है करबला में जो लोग आए हैं 40 पे जो आए हैं, अगर वो 40 के अलावा आएँ तो उन्हें ऐसे लगता है खाली है। हालांकि ज़ायरीन की तादाद यहाँ पे सबसे पहले शुमार यही किया जाता था कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के शहर के अंदर और काबा के अंदर बहुत रश होता है, लेकिन करबला किसी से पीछे नहीं है। करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर में भी ज़ायरीन की तादाद कसरत से होती है। गो के यहाँ पर करीब करीब मकामात बहुत ज़्यादा हैं, तकरीबन 19 मकामात बन जाते हैं करबलाए मौला के, जिनमें ज़ायरीन आते हैं और ज़ियारत करते हैं। सबसे पहले तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़रिए मुबारक है जो एक मकाम है, और साथ ही मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गंज शुहदा है। फिर उसके साथ ही गंज शुहदा के रोज़े हैं, एक साथ ही बने हुए हैं बाकी शुहदा के। फिर उनके साथ ही जनाब हबीब इब्न मुज़ाहिर का रोज़ा है। फिर उनके साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मक्तल कत्लगाह है, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एक पड़पोतों में से जो कि इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पड़पोतों में से इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम के यानी कहें कि बाबा की औलाद में से काज़मी सादात में से जो हैं जनाब इब्राहीम मुजाब हैं, उनका रोज़ा है। ये साथ साथ ज़ियारतें हो के बहुत ज़्यादा वुसअत दे देती हैं ज़ायरीन को कि वो इधर आएँ ज़ियारत करें, उधर ज़ियारत करें, उधर ज़ियारत करें। फिर अब इसी तरीके से 369 मीटर के फासले के ऊपर मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का रोज़ा हो जाता है। फिर ये 2 रोज़े तो बड़े हैं ना जो साथ साथ बन गए हैं। फिर उसके साथ खैमा गाह बन जाती है, मुख़य्यम जिन्हें कहा जाता है, जहाँ पे खैमे लगे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। फिर इसी तरीके से मकाम शेर फ़िज़ा है। फिर उसके साथ ही जनाब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के 2 बादों के जुदा होने के मकाम जुदा जुदा हैं। मकाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम है, वो मकाम है जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने 9 की रात को उमर साद मलऊन से मुलाकात की थी, वो मकाम है। फिर मकाम इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम है। फिर नहर बन जाती है जिसे नहर हुसैनी कहा जाता है, नहर अलकमा के नाम से भी याद करते हैं। दरिया है,
دریائے فرات دریا ہے. اگر کہیں پر آپ یہاں پر نہر فرات لکھا دیکھتے ہیں تو یہ عراق ہے. عراق عرب ملک ہے اور عربی میں نہر جسے کہا جاتا ہے وہ ہماری زبان کے اندر دریا بن جاتا ہے. پھر مقام امام جعفر صادق علیہ السلام ہے. اسی طریقے سے مقام جناب علی اکبر علیہ السلام ہے. مقام جناب علی اصغر علیہ السلام ہے. مقام ظافر جین بن جاتا ہے. مقام طلع زینبیہ سلام اللہ علیہا ہے. اب یہ مقام ایسے ہیں جہاں پہ زائر بٹ جاتے ہیں تھوڑے سے, یعنی ایک جگہ نہیں رہتی. اس کی مناسبت سے اندازہ لگائیں تو کربلا کے اندر ماشاءاللہ زائرین کی تعداد بیش بہا ہوتی ہے. پھر 5 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر جناب حور علیہ السلام کا روضہ ہے. اس طرف بغداد سائیڈ پہ چلنا شروع کریں کربلا سے تو 10 کلومیٹر مولا امام حسین علیہ السلام کے روضے سے جناب اون بن جناب عبداللہ جو کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے ایک فرزند ہیں ان کا روضہ بن جاتا ہے. اسی طریقے سے مسیب ہے. مسیب کے اندر فرزندان جناب مسلم علیہ السلام کے روضے ہیں. اور اسی طریقے سے پھر ساتھ میں ہلہ بن جاتا ہے. ہلہ کے اندر کافی طرح رد الشمس اور جناب اہل بیت علیہ السلام کی اولادوں میں سے کافی اولادوں کے روضے ہیں. قریب قریب ہونے کی وجہ سے زائر یہاں پہ تقسیم ہو جاتے ہیں. اس وجہ سے یہاں پہ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو بہت تعداد ہو جاتی ہے. اور امام حسین علیہ السلام کے شہر میں تو ویسے ہی ملائکہ نازل ہوتے ہیں تو تعداد بہت ہوتی ہے. زائرین جانتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کا ایک خاص مقام ہے. ائمہ طاہرین علیہ السلام نے بھی امام حسین علیہ السلام کی خاصیت کو بیان فرمایا اور آج تک مومنین خود بھی اپنے دل کے اندر وہ خاصیت محسوس کرتے ہیں. آیا ادھر یہ نام ادھر آنکھ نم ہوئی, پانی کو کتنا پیار ہے اب بھی حسین سے. لہذا اس وقت میں جناب ابن صفی صاحب کا ایک کلام پڑھ رہا ہوں آپ کے, جو مجھے مظاہر عباس صاحب نے بھیجا. یزید و شمر کی آنکھوں سے کم نہیں ہوتی, جدید و شمر کی آنکھوں سے کم نہیں ہوتی, غم حسین میں جو آنکھ نم نہیں ہوتی. فراز دار ہو یا کربلا کی تپتی ریت, شعاع عشق کی تنویر کم نہیں ہوتی. جو فرش خاک سے پہنچائے عرش اعظم پر, ہر ایک پر وہ نگاہ کرم نہیں ہوتی. آخری وقت ہے, آئیں آخری وقت میں اپنے پیارے امام کو یاد کرتے ہیں, ان کے ظہور کی دعا کرتے ہیں. اللہم عجل ولیک الفرج. Sen